अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज जो वीडियो बना रहा हूँ वो बना रहा हूँ ये जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के हवाले से, और ये पीटीआई ने ग्राउंड का इंतखाब किया और गवर्नमेंट ने जो कुछ चल रहा है उस हवाले से। अब तो गुजर चुका टाइम, लेकिन कुछ चीज़ें मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ। और ये जो मैं अभी आपको मिसाल देने वाला हूँ, ये मेरी सियासी ज़िंदगी की, जब मैं सियासत में इन्वॉल्व था। आपको पीटीआई का क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ मोहब्बत और इज़्ज़त देने का जो बयानिया है, ये जो अमली तौर पे उसका मैं आपको बात बताऊंगा। उसका ये पूरा इलाका गवाह है, बड़ी बड़ी दूर तक लोग उस वक्त फ़ोन करते थे। इलेक्शन आया, ये जो होता है बल्दियाती इंतखाबात हुए, और मुझे पार्टी में कुछ दोस्तों ने मेरा नाम लिया कि इसे इलेक्शन लड़ना चाहिए। मैंने इनकार किया, लेकिन दो लोग हैं, एक मैं उनका नाम भी लेना चाहूँगा, मियां सरमद साहब और मलिक आमिर साहब। उन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा इंसिस्ट किया कि नहीं आप इलेक्शन लड़ें। चेयरमैन का इलेक्शन था। मैंने कहा ठीक है। खैर वो अलग बात है, 2 बार इलेक्शन हुए, अनाउंस हुए, कागजात जमा करवाए, लेकिन इलेक्शन नहीं हो सके। खैर उस वक्त मैंने एक डिसीजन लिया कि मैं इधर जो वार्ड थी क्रिश्चियंस की, ज़ाहिर है एक तो क्रिश्चियन की सीट अकलियत होती है, और कोई कम्युनिटी है नहीं, हिंदू वगैरह तो यहाँ है नहीं, तो फिर वो क्रिश्चियंस को ही मिलेगी। तो वो क्रिश्चियन की अकलियत की सीट पक्की थी। तो दूसरी जनरल काउंसलर की सीट थी। तो जनरल काउंसलर की सीट के लिए मैंने काफ़ी सोचा, और मैंने उस पर क्रिश्चियन भाई को ही लाने का फ़ैसला किया अपने ताईं कि मैं इसको लेके आता हूँ। मुझे पता था मसले मसाइल होंगे, लोग रजिस्ट करेंगे। खैर मैंने फ़ैसला करके अपने दोस्तों से बात की, फिर वही जिनका नाम लिया वही 2 दोस्त थे। उन्होंने भी कुछ नहीं कहा, उन्होंने कहा क़यादत से बात कर लेते हैं, लेकिन लोग काफ़ी तंग करेंगे। खैर हमने उमर डार साहब के साथ मेरी ज़्यादा थी उस टाइम पे, जब मैं सियासत में था। उमर डार साहब से मशवरा किया, और उस्मान डार साहब से। उन्होंने अप्रिशिएट किया कि वेरी गुड, हमें खुशी हुई है कि आप इतने मतलब पॉजिटिव माइंड के हैं, और आप इस चीज़ को बढ़ा रहे हैं कि हम इक्वल हैं सारे पाकिस्तानी, वो क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, हमें इस चीज़ की। खैर उन्होंने काफ़ी अप्रिशिएट और काफ़ी हमें शाबाश दी कि बहुत अच्छी बात है। खैर वो 2 बार तो इलेक्शन ही हुए, तीसरी बार फिर इलेक्शन हुआ। फिर मैं तो कैंडिडेट नहीं था, मैं विड्रॉ कर चुका था इलेक्शन से। तो लेकिन उसको मैंने पैनल में रखवाया, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो सीट जीता भी, और जितने उसको वोट मिले थे उतने ही आगे पूरे पैनल को उसमें जो चेयरमैन के साथ मिले थे वो मिले। और ये काम पूरे पाकिस्तान में किसी पार्टी ने किया हो तो हमें बताए। मेरे नॉलेज में या पंजाब की हद तक मैं श्योर हूँ ये काम किसी ने नहीं किया, और ना किसी में इतना दिल गुर्दा है कि करे, और ना इतने बड़े ज़रफ़ का मालिक है। तो पूरी पीटीआई की तरफ से अप्रिशिएट किया गया। इसी को देखते देखते दूसरी जो मुखालफिन थे, ज़ाहिर है 2 बार मैं जमा करवा चुका था, गेम आउट हो चुकी थी, तो मेरा ख्याल था शायद वो भी क्रिश्चियन को ही, किसी क्रिश्चियन भाई को ही जनरल सीट पे लाएंगे, लेकिन वो नहीं लाए। उसकी वजूहत क्या है? वो जो जी मुखालिफ पार्टी थी वो गई अपनी लीडरशिप के पास लोकल, कि जी उन्होंने ऐसे खड़ा किया तो हम भी इधर से खड़ा करते हैं। तो वो अल्फाज जो मुखालफिन की क़यादत ने उन्हें कहे हैं, वो सिर्फ वो याद कर लें कि वो क्या अल्फाज थे, और वो मखसूस लफ्ज़ जो हमारे क्रिश्चियन भाइयों के लिए कई मुतसब ज़हनियत के लोग बोलते हैं, वो अल्फाज बोले गए, और उन्हें कहा कि तुम्हारी जुर्रत किस तरह हुई। खैर उन्हें नहीं दी गई, लेकिन इस पूरे प्रोसेस में वो बात मैं भूल गया था। अब आपको बता दूं, मुझे काफ़ी लोगों ने कांटेक्ट किया, क्योंकि उस जमात में भी रह चुका था मैं काफ़ी साल, कि ये तुम क्या कर रहे हो, ये तो आइंदा के लिए मामला खराब हो जाएंगे। अगर तुमने इनको इस सीट पे खड़ा कर दिया, कल को ये चेयरमैन की सीट मांगेंगे, कल को ये वाइस चेयरमैन की सीट मांगेंगे, और वो फिर वही मखसूस लफ्ज़ मेरे इन प्यारे भाइयों के लिए, क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए बोला गया, जो कि ये गुलामाना सोच के लोग बोलते थे। तो मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने कहा जी मैं ये डिसीजन नहीं बदल सकता। खैर तीसरी बार भी जब इलेक्शन हुआ उस वक्त भी नहीं बदला। मेहरबानी सारी सियासी, क्योंकि मैं तो तीसरी बार नहीं था, फिजिकली मैदान में नहीं था, खुद नहीं लड़ रहा था। तो क़यादत का भी किसी ने भी नहीं, बड़े कान भरेंगे लोगों के, लेकिन किसी ने भी ये फैसला नहीं बदला, और उन्होंने ये मिसाल कायम की कि पीटीआई जो है वो इक्वलिटी पे यकीन रखती है, और इन्होंने इस चीज़ को बहुत अप्रिशिएट किया। तो दोबारा वही बात रिपीट कर रहा हूँ
کہ وہ لوگ جو آج آگے لگے ہوئے ہیں کہ پی ٹی آئی یہ ہماری مقدس عبادات یہ کر رہی ہے وہ کر رہی ہے، پی ٹی آئی ہمارے بارے میں غلط سوچتی ہے یا میرے کرسچن بھائیوں کو مس گائیڈ کر رہی ہے، وہ صرف، میں کچھ نہیں چاہتا کیونکہ اب تو میں ویسے بھی سیاست میں نہیں ہوں، میں تو ایمانداری کی بات، وہ صرف الفاظ جو لوگ گئے تھے 2-3 کینڈیڈیٹ اپنی پارٹی کے پاس کہ ہمیں بھی جنرل سیٹ پہ لایا جائے، وہ الفاظ جو ان کی قیادت نے جس حقیرانہ انداز میں ان سے گفتگو کی تھی، اور یا بعد میں لوگوں کو کہا تھا یا مجھے بھی فون کیا گیا تھا کہ کن کو ہم پہ مسلط کرنے لگے ہو، تم ابھی بچے ہو، تمہیں نہیں پتا یہ تمہیں فیوچر میں بہت تنگ کریں گے۔ اور بھائی اگر ذہن کھلا ہو تو کوئی فیوچر میں تنگ نہیں کرتا، اگر ان کا اس یونین کونسل میں 3-4-5 ہزار ووٹ ہے تو ان کا حق ہے، تو یہ خدارہ ٹھنڈے دل سے بیٹھ کے یہ سوچیں کہ محتسب کون ہے، ایسی باتیں کون کرتا ہے، اور آپ کو کن القابات سے کون پکارتا ہے۔ باقی ہماری بات رہی، ہم تو یہاں سب کو پتہ ہے کہ کرسچن بھائیوں کے ساتھ کٹھے، وہ میرے گھر میں آتے ہیں کھانا کھاتے ہیں، میں ان کے گھر جا کے کٹھے گھومتے پھرتے، مذہب اپنی جگہ ہے، لیکن ہم کبھی ایک دوسرے کو ہم نے فیل نہیں ہونے دیا کہ کوئی مذہب کی بنیاد پہ، جیسے نارملی میں نے کئی متعصب ذہن کے لوگ دیکھے ہیں کٹھے کھاتے پیتے نہیں ہیں گلاس، لیکن ہم نے تو شروع سے ان کے ساتھ آنکھیں کھولی ہیں، گھروں میں آنا جانا، وہ ہمارے گھر میں آ جا کے کھاتے پیتے ہیں، تو ہماری پارٹی میں بھی ایسے ہی ہے، کبھی کوئی ایسی فیلنگ نہیں ہے، جب تک میں رہا ہوں میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں، اب بھی امید ہے ایسے ہی ہوگا، اس وقت تک کوئی ایسی فیلنگ نہیں تھی اور نہ اب ہوگی، لیکن خدا را ان لوگوں کو کہتا ہوں کہ وہ یاد کریں کہ جو وہ وقت تھا اور جو آپ کی کمیونٹی کے ساتھ کیا گیا تھا اس پارٹی کی طرف سے۔ خیر اب آپ آئیں گراؤنڈ کی طرف، ویسے تو سارا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے جی، وہاں میرج کے فنکشن بھی ہوتے ہیں، اسکول کے مطلب کافی فنکشنز ہوتے ہیں، کو ولیمہ بھی کر لیتا ہے، میوزیکل کنسرٹس بھی ہوتے ہیں، خیر ان کی عبادات، وہ کنونشن جو سال کے سال سپٹمبر میں لگتی ہے وہ بھی لگتی ہے، وہ گراؤنڈ ٹھیکے پہ دی گئی ہے باہر کے لوگوں کو، اور جو وہاں پہ میچ کرواتے ہیں، اور وہاں پہ یہ کرسچن بھائی سارے اس چیز کے کہ وہاں جوا بھی ہوتا ہے، سارے کام ہوتے ہیں، اور آج کل گرمیوں کی دوپہروں میں خاص طر، اور پورا سال رات کو مغرب کے بعد جو وہاں اندھیرے میں، کیونکہ دروازے تو ہے کوئی نہیں ہے، گیٹ کوئی نہیں ہے، دروازے کھڑے کر کے جو گاڑیوں میں ہوتا ہے یا جب ویسے موٹر سائیکلوں پہ لوگ جا کے نکروں میں کرتے ہیں، تو اس وقت وہ تقدس ان سیاسی لوگ، میں اپنے کرسچن بھائیوں سے یا ان سے نہیں مخاطب، یہ جنہوں نے سیاسی کھیل بنایا ان سے مخاطب ہوں، کیا اس وقت آپ کا تقدس پامال نہیں ہوتا؟ جب آپ پیسے لے کے کوئی فنکشن کرتے ہیں تو اس وقت تقدس پامال نہیں ہوتا؟ اور جو آپ ادھر سیکیورٹی کھڑی کریں نا، بڑے فنڈ آتے ہیں آپ کو، آپ جو رات کو جو اندھیروں میں وہاں ہوگا، جو دھند کے دنوں میں ہوگا، جو گاڑیاں لوگ کھڑی کر کے وہاں لوگ کرتے ہیں، آپ اندھے تو نہیں ہیں، آپ کو صرف ہمارے دلوں میں نفرت کے بیج بونے آتے ہیں، میرے پیارے بھائیوں کے، کرسچن ہوں یا مسلم ہوں، بس نفرت کے علاوہ آپ کو کوئی کام نہیں آتا، تو خدارا یہ نفرت کے بیج ہمارے دلوں میں نہ بوئیے، کیونکہ آپ تو اپنی سیاسی کھیل کھیل کے چلے گئے ہیں، اور جو آپ کے پیچھے مائی باپ تھے وہ بھی چلے جائیں گے، لیکن یہ جو اگلے ہفتوں میں، اگلے مہینوں میں، اگلے سالوں میں جو فساد کا یہ بیج ہمارے دلوں میں بو گئے ہیں عام لوگوں کے، اب آپ سوچیں جو پی ٹی آئی کا ہے وہ ان کے بارے میں کیا سوچے گا، جو نون لیگ ہے وہ پی ٹی آئی کے بارے میں کیا، اصل حقائق کسی نے کسی کو نہیں بتانے کہ کیا بات تھی، اور نہ کبھی یہ بتائیں گے کہ جب ہم اس پارٹی سے جن کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں ان کے پاس ٹکٹ کرسچن کمیونٹی کے لیے، وہ میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ کمیونٹی کا بات ہے، وہ اگر اکیلے شخصیت کی بات ہوتی تو میں کبھی یہ ویڈیو نہ بناتا، وہ کمیونٹی کے لیے مانگی گئی تھی کہ کرسچن کمیونٹی کا حق ہے کہ انہوں نے سیٹ دیا آپ بھی دیں، تو وہ جو الفاظ حقارت برے الفاظ تھے، خدارا وہ یاد کیجئے، اور پھر اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیے کہ کون عزت دیتا ہے اور کون نہیں دیتا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔